अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। लेसन नंबर 11 मशक सुकून। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा नून ज़बर ता ज़बर ता अंता। हमज़ा हा ज़ेर इह दाल ज़ेर दी इहदी। बा आइन ज़बर बा दाल पेश दू बअदु। बा ता ज़बर बत शीन ज़बर शा बतश। सीन आइन ज़बर सा या ज़बर या सअया। काफ नून पेश कुन ता पेश तू कुन्तु। लाम सीन ज़बर लस ता ज़बर ता लस्त। हमज़ा मीम ज़बर रा दो ज़ेर रिन अमरिन। बा रा ज़बर बर दाल दो ज़बर दन बरदन। जीम मीम ज़बर जम आइन दो ज़बर अन जमअन। हा बा ज़बर हब लाम दो पेश लुन हबलुन। खा सीन पेश खुस रा दो ज़ेर रिन खुसरिन। खा लाम ज़बर खल क़ाफ दो ज़बर क़न खलक़न। सीन बा ज़बर सब हा दो ज़बर हन सबहन। सीन बा ज़बर सब क़ाफ दो ज़बर क़न सबक़न। शीन हमज़ा ज़बर श नून दो पेश नुन शअनुन। स्वाद बा पेश सुब हा दो ज़बर हन सुबहन। ضاد बा ज़बर ضب हा दो ज़बर हन ضبحن। आइन बा ज़बर अब दाल दो ज़बर दन आबदन। आइन दाल ज़बर अद नून दो ज़ेर निन अदनिन। आइन शीन ज़बर अश रा दो ज़ेर रिन अशरिन। आइन स्वाद ज़बर अस फा दो ज़ेर फिन असफिन। गैन रा ज़बर गर क़ाफ दो ज़बर क़न गरक़न। गैन लाम पेश गुल बा दो ज़बर बन गुलबन। फा साद ज़बर फस लाम दो पेश लुन फस्लुन। क़ाफ दाल ज़बर क़द हा दो ज़बर हन क़दहन। क़ाफ ضاد ज़बर क़ब बा दो ज़बर बन क़बन। काफ हमज़ा ज़बर क सीन दो ज़बर सन कअसन। काफ दाल ज़बर कद हा दो ज़बर हन कदहन। लाम गैन ज़बर लग वाव दो ज़बर वन लग़वन। मीम सीन ज़ेर मिस काफ दो पेश कुन मिस्कुन।
نون خا زبر نخ لام دو زبر لن نخلا نون شين زبر نش طا دو زبر طن نشطا نون فا زبر نف سين دو زيت سين نفس نون قاف زبر نق عين دو زبر عن نقاعا ياسين بيش يس را دو زبرا يسرا همزة با زبر أب قاف خري زبر قا أبقى تارا زبر تر ضاد خري زبر ضا ترضى تانون زبر تن سين خري زبر سا تنسى يا خا زبر يخ شين خري زبر شا يخشى ياسين زبر يس عين خري زبر عا يسعى ياتا زبر يت لام واو بشلو يتلو يا دال زبر يد عين واو بشعو يدعو تاجيم زبر تاج را يزري تجري ياها زبر يه دال يازر دي يهدي يا غين بيش يغ نون يازرني يغني همزة لام زبر ال قاف تا زبر قط القط همزة ميم زبر أم ها لام زير هل أمهل همزة قاف زير إقا را همزة زبر رأ اقرأ فارا زبر فر غين با زبر غاب فرغب فانون زبر فن صاد با زبر صاب فانصاب واو نون زبر ون حارا زبر حر وانحر همزة خا زبر أخ را زبر را أخرى جيم زبر جا أخرج همزة را زبر أر سين زبر س أرس لام زبر ل أرسل همزة غين زبر أغ طا زبر طا أغطى شين زبر ش أغطش همزة فا زبر أف لام زبر ل أفلح زبر ح أفلح همزة كاف زبر أك را زبر را أكرى ميم زبر ما أكرم صدق الله العظيم.